नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या मुर्शिदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या मुर्शिदी या मक्की या मदनी या रसूलल्लाह या नबी अल्लाह या नूर मिन नूरिल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। जी नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज तीसरा रमज़ानुल मुबारक है। आप यकीनन हमारे साथ प्रोग्राम्स में हमारे प्रोग्राम्स देखते रहे होंगे। और आज तीसरा प्रोग्राम है हमारा जिसका उन्वान हज़रत खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ताहिरा तय्यबा ज़ाहिदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सलामुल्लाह अलैहा। इस मौके पर मैंने हज़रत अल्लामा क़िबला पीर मोहम्मद अली यूसुफ सिद्दीकी नक्शबंदी दामत बरकत आलिया को प्रोग्राम में दावत दी है। मैं उनको प्रोग्राम में बुलाना चाहूँगा ताकि हम इस सिलसिले को आगे लेके चलें। हमारे साथ हज़रत अल्लामा क़िबला पीर मोहम्मद अदील यूसुफ सिद्दीकी नक्शबंदी दामत बरकत क़ुद्सिया तशरीफ़ ला चुके हैं। आपकी बारगाह में अदबन सलाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। प्यारे शाह अरफात साहब नक्शबंदी सिद्दीकी मद्दज़िल्लाहुल आली, आप कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह क़िबला हुज़ूर बखैर आफियत से हूँ। आप सुने, आप कैसे हैं? आप खैर आफियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपको देख के रूहानी मुसरत हो रही है। माह सय्याम है, गुलामान सिद्दीक अकबर इंटरनेशनल का सोशल मीडिया का ये प्लेटफॉर्म है और मुर्शिद करीम सैयदी सानदी आकाई ख्वाजा पीर मोहम्मद अलाउद्दीन सिद्दीकी रहमतुल्लाह ताला अलैह के फैजान का एक तसलसल है। आपके वजूद से इल्म, नूर, मोहब्बत, प्यार और तालीमात इस्लाम, तालीमात कुरान, तालीमात हदीस, तालीमात तसव्वुफ का एक खूबसूरत हसीन सिलसिला है जिस पर मैं आपको मुबारकबाद अर्ज करता हूँ क़िबला। बहुत शुक्रिया, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो कि आप इन मुबारक अयामों पे और इन मुबारक हस्तियों के हवाले से गुफ्तगू फरमाते हैं और हमारे नाजरीन को इल्म की रोशनी से मुनव्वर फरमाते हैं। आपका भी तहे दिल से बहुत शुक्रिया। मैं आपको अपने आज के प्रोग्राम की क्योंकि सैयदा पाक हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ताहिरा तय्यबा ज़ाहिदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का विसाल पाक का दिन है, मैं उस उन्वान से आपसे ये चाहता हूँ कि हमारे नाजरीन को इस हवाले से मुझ समेत रहनुमाई भी फरमाए और उनकी पाक जिंदगी के हवाले से हमारी माँ, हमारी बहनों या हमारी जिंदगियों को उस बारगाह से किन तालीमात को लेना चाहिए। उनकी जो सरापा जिंदगी थी वो यकीनन जिस तरह से ताजदारी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी थी और हम हमारे वो रोल मॉडल हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे जो है ना कि माओं के लिए, हमारी बहनों के लिए, बच्चियों के लिए सैयदा पाक का वजूद अकदस सरापा रोल मॉडल है। तो किन हवालों से आप चाहते हैं किबला अल्लामा साहब की जो है ना कि हमारी जो इस वक्त की फीमेल जनरेशन है उनको किस तरह से सईदा पाक को फॉलो करना चाहिए? सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया क़िबला शाह अरफात जी, आपने मुझे एक अजीमुशान बारगाह नाज में अकीदतों के फूल पेश करने का मौका अता किया। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सैयदा कायनात खातून जन्नत फ़ातिमा ज़हरा बतूल सलामुल्लाह अलैहा, ये वो हस्ती मुबारक हैं जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी होने का एजाज और शर्फ हासिल है। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 शहजादियां हैं। सबसे छोटी सैयदा कायनात खातून जन्नत फ़ातिमा ज़हरा बतूल सलामुल्लाह अलैहा हैं, जिनके बारे में आका दो जहां सरवरा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, फातिमा जन्नती खवातीन की सरदार है, फातिमा तमाम जहानों की खवातीन की सरदार है। प्यारे शादी क़िबला हजरत खातून जन्नत रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आपकी बारगाह में अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अरमगान नियाज जो पेश किया है, मैं वो आपको अर्ज करके और तमाम नाजरीन की खिदमत मुबारका में समातों के हवाले करके आगे जाना चाहूंगा। हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ा ही खूबसूरत नजराने अकीदत पेश किया, वो मैं तर्जमा सिर्फ आपकी समात के हवाले करता हूँ। आप फरमाते हैं, हजरत सैयदा बतूल की शान ये है कि वो तस्लीम और रजा की खेती का हासिल
اور ماؤں کے لیے تقلید کا مکمل اور بہترین نمونہ ہیں۔ ایک محتاج کی خاطر ان کا دل ایسا تڑپا کہ اس کی اعانت کے لیے ایک یہودی کے پاس اپنی چادر بھی فروخت فرما دی۔ نوری بھی اور ناری بھی سب ان کے فرما بردار تھے۔ انہوں نے شوہر کی رضا میں اپنی رضا کو گم کر دیا۔ انہوں نے صبر و رضا کے لیے ایسے ماحول میں پرورش پائی کہ چکی چلاتی رہتی تھیں اور لبہائے مبارکہ پر قرآن پاک کی تلاوت جاری ہوتی تھی۔ ان کا گریا تکیہ سے بے نیاز تھا۔ وہ اپنے آنسوؤں کے موتی جانماز پر گرایا کرتی تھیں، کیونکہ ان کی راتیں بستر استراحت پر نہیں بلکہ مصلے پر گزرتی تھیں۔ ان کے آنسو جبریل امین زمین سے چنتے تھے اور قطرات شبنم کی طرح انہیں عرش بری پر لٹکا دیتے تھے۔ میرے پاؤں میں شریعت کی زنجیر ہے، وگرنہ اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پاس ہے، ورنہ میں ان کی تربت کا طواف کرتا اور اپنے سجدے اس کی خاک پر نچھاور کرتا۔ یہ علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ کا عقیدتوں کا ایک انداز ہے۔ حضرت خاتون جنت فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا کے القاب جو معروف ہوئے وہ زہرا ہے، یعنی جس کا معنی ہے تازہ پھول کی طرح پاکیزہ، حسین و جمیل۔ بطول اللہ کی سچی اور بے لوث بندی، اللہ کی راہ میں دنیا سے قطع تعلق کر لینے والی، سیدۃ النساء العالمین، سارے جہانوں کی عورتوں کی سردار، سیدۃ النساء اہل الجنہ، جنت کی عورتوں کی سردار، زاکیہ، نہایت ہی اعلیٰ پاکیزہ عادات اور اخلاق والی، راضیہ، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا پر راضی رہنے والی، کریم الطرفین، ماں اور باپ دونوں کی نسبت سے عالی مرتبہ، طاہرہ، پاک باز خاتون، مطہرہ، پاک صاف خاتون، مرضیہ، اللہ اور اللہ کے رسول کی مرضی پر چلنے والی، عذرا، دوشیزہ۔ یہ چند القابات بارگاہ ناز میں پیش کرنے کا اعزاز ملا۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا کی سیرت طیبہ پر عمل کیے بغیر آج کے دور کی نہیں، ہر دور کی خاتون ناکام ہو جاتی ہے۔ کامیابی کی ضمانت، کامیابی کی سند صرف اور صرف ہر خاتون کے لیے سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا کی اتباع، پیروی، انداز، اخلاق، اطوار، سیرت، صورت، خلق، حسن، جمال، کمال، اوصاف، غلامی، تعلیم، تربیت، ہر اعتبار سے مینار نور کی حیثیت ہے جناب سیدہ کائنات کی ذات والا صفات۔ حضرت فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا، آپ کی سیرت کا جس نے مطالعہ کیا ہے وہ منور ہو گیا ہے، جس نے آپ کی محبت میں جینا سیکھ لیا ہے وہ سرخرو ہو گیا ہے۔ فاطمہ الزہرا کی محبت، اہل بیت کی محبت بقائے زندگی ہے، اور اخروی جہاں میں سرخروئی کی ناقابل فراموش اور ناقابل اور ہر اعتبار سے قابل رشک ضمانت ہے ہر اس وجود کے لیے جس کے سینے میں دھڑکنے والا دل محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر ان کی آل کی محبت میں گزرتا ہے۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان محدث بریلوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا، سب گھرانہ نور کا۔ سبحان اللہ، بے شک، ماشاء اللہ۔ تو پیارے شاعری قبلہ حضرت فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا، آپ کی سیرت مبارکہ میں ایک بڑا ہی خوبصورت تذکرہ میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہوں گا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت تو دیکھیں، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا مسجد نبوی میں تشریف لائیں اور روٹی کا ایک ٹکڑا سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا۔ حضور سرور انبیاء علیہ السلام نے پوچھا یہ کہاں سے آیا؟ تو سیدہ پاک نے فرمایا، عرض کیا، ابا جان
अल्लाह अकबर, थोड़े से जौ पीस कर रोटी पकाई थी। जब बच्चों को खिला रही थी तो ख्याल आया अब्बा जान को भी थोड़ी सी खिला दूं, मालूम नहीं वो किस हाल में हो। ए खुदा के रसूल बरहक, ये रोटी तीसरे वक्त नसीब हो रही है, ये रोटी तीसरे वक्त नसीब हो रही है। तो सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी तनावल फरमाई और सैयदा पाक खातून जन्नत रदियल्लाहु अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा से मुखातिब होकर फरमाया, ए मेरी बच्ची, 4 वक्त के बाद रोटी का पहला टुकड़ा है जो तेरे बाप के मुंह में पहुंचा है। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हाँ, अज़मत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा कौन समझ सकता है, कौन पहुंच सकता है इस अजीम वजूद की आला किरदार पर। मुस्तफा जान रहमत की तालीमात पर इस कदर अमल फरमाया कि सुबह कयामत तक कायनात को रोशनी का, नूर देने का एहतिमाम आपके वजूद से हो रहा है। हुजूर किबला शाह जी एक मर्तबा सैयदतुन निसा बीमार हो गई। रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इत्तिला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक जानिसार सहाबी के हमरा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबी के हमरा अपनी लख्ते जिगर की इयादत के लिए तशरीफ ले गए। दरवाजे पर पहुंचने पर दाखिले की इजाजत तलब की। सलाम ने फरमाया, मेरे साथ मेरे एक सहाबी भी हैं। सैयदा ने अर्ज की, अब्बा जान, उस अल्लाह की कसम जिसने आपको सच्चा रसूल बनाकर भेजा है, मेरे पास अबा के सिवा कोई दूसरा कपड़ा नहीं है कि मैं पर्दा करूं। नाजरीन मोहतरम, ख़वातीनो हजरात, अजमत तो देखिए, मकाम तो देखिए, रुतबा तो देखिए। सारी जहानों की ख़वातीन की सरदार है, सारी जन्नती ख़वातीन की सरदार है, रसूलुल्लाह की लख्ते जिगर है, मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु अन्हु की ज़ौजा मोहतरमा है, जन्नती जवानों के सरदार की अम्मा जान है, और तकवा, तहारत और जाहिरी हयात तय्यबा मुबारका मुकद्दसा मुनव्वरा में जिसमें मुनव्वर ढांपने के लिए एक चादर है। मैं यहां ये अर्ज करना चाहूंगा कि आपकी सीरत पाक से आज की ख़वातीन इस्लाम को भी बहुत सारा सबक हासिल करना है, शिकवा शिकायत छोड़ना है, अपने घर का हर एतबार से दामने सबर थाम कर अपने घर को बुकाए नूर बनाने के लिए आजिज़ी, इनकिसारी, सादगी और सीरत फातिमा रदियल्लाहु अन्हा पर अमल करके घर को गहवाराए अमन और चैन और सुकून बनाना है। इंशाअल्लाह शिकवा छोड़े, अल्लाह ने जिस हाल पर रखा है राजी रहने की हर दम अपनी जुबान को हदिया तशक्कुर, कलिमात तशक्कुर से आप आबाद फरमा लीजिए। अब हुआ यूं, रहमत आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सुना तो अपनी चादर मुबारक अंदर फेंक दी। शाहजी किबला और फरमाया, बेटी इससे पर्दा कर लो। इसके बाद सरवर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपके सहाबी अंदर तशरीफ ले गए और सैयदा से उनका हाल पूछा। सैयदा ने अर्ज किया, अब्बा जान, नाजरीन गिरामी, सिद्दीकी टीवी के नाजरीन और गुलामान सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के तमाम जुमला नाजरीन, ये जुमले जरा दिल के कानों से सुनकर लोहे दिल पर रकम कर लीजिएगा। हजरत सैयदा खातून जन्नत रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया, अब्बा जान, शिद्दत दर्द से बेचैन हूं और भूख से निढाल हूं कि घर में खाने को कुछ नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे और आपके आका सारी कायनात की जान सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरी बच्ची सब्र कर, मैं भी आज 3 दिन से भूखा हूं। मैं जरा यहां रोकना चाहूंगा शाहजी किबला। आज सहरी के दस्तरखान को देख लें, आज अफ्तारी के दस्तरखान को देख लें, कितनी नियामतें हैं, कितनी मेहरबानियां हैं, कितनी फरावानी है। ये सब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हुजूर की आले अतहार की खैरात है। हमारे घरों में कितनी मेहरबानियां हैं, उन्होंने फाके किए और आज हमारे घरों में सारी मेहरबानियां मौजूद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
فرمایا اللہ تعالیٰ سے میں جو کچھ مانگتا وہ ضرور مجھے عطا کرتا، لیکن میں نے دنیا پر آخرت کو ترجیح دی ہے۔ پھر سنیے، حضور علیہ السلام نے فرمایا میں نے دنیا پر آخرت کو ترجیح دی ہے۔ پھر سرور انبیاء علیہ السلام نے اپنا دست شفقت خاتون جنت سیدہ طیبہ طاہرہ زاکیہ عابدہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی پشت انور پر پھیرا اور فرمایا اے لخت جگر، دنیا کی مصیبتوں سے دل شکستہ نہ ہو، تم جنت کی عورتوں کی سردار ہو، تم جنت کی عورتوں کی سردار ہو، جس قدر قربانی اس قدر مہربانی۔ یہ پاک ہستیاں، یہ عظیم الشان ہستیاں جن کے لیے کائنات بنائی گئی، سجائی گئی، کائنات کو آج بھی لنگر انہی کا مل رہا ہے، اور ان کی سیرت مبارکہ، ان کی حیات منور، اس کا اگر ہم مطالعہ کریں اور جو آپ نے سنا ذرا غور تو کریں۔ سرور انبیاء بھی کئی فاقے سے حیات منور کی زندگی کے وہ ایام گزارتے رہے، اس لیے کہ قیامت تک کا کوئی غریب امتی یہ نہ کہہ سکے کہ میں غریب تھا، بھوکا تھا۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر غریب اور امیر کے لیے سراپا رحمت والے اعمال کر کے امت کو ہر لمحہ سہارا عطا فرمایا ہے، امت کو ہر لمحہ رحمت کا کنارہ عطا فرمایا ہے، اور مہربانیوں کے دروازے کشادہ فرمائے ہیں۔ سیدہ کی سیرت پڑھے بغیر، عمل کیے بغیر کسی گھر میں اطمینان نہیں آ سکتا۔ ہر خاتون کو چاہیے، ہر بیٹی کو چاہیے، ہر خاتون کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور خاتون جنت کی سیرت منور پر عمل کر کے گزارنا، یہ جسے نصیب ہو گیا وہ سرخرو ہو گیا، وہ با آبرو ہو گیا۔ ماشاءاللہ۔ علامہ صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، یہاں پہ جس طرح سے ہماری خواتین وومینز ڈے مناتی ہیں، اور اب تو ایک نیا ہی سلسلہ چلا ہے کہ عورتیں رائٹس اپنے مانگتی ہیں، جس کو وومین رائٹس بولتے ہیں، تو کیا اسلام نے کوئی کمی چھوڑی ہے؟ کیا سیدہ پاک کی زندگی نے کوئی کمی چھوڑی ہے کہ ان کو مزید کچھ رائٹس اور وہ اپنے وومینز ڈے منا رہی ہے؟ کیا سیدہ پاک کا چاہے وہ ولادت کا دن ہو، چاہے وہ وصال پاک کا دن ہو، کیا ان دنوں پر سیدہ پاک کی تعلیمات کو، چاہے وہ لٹریچر کے حوالے سے ہو، چاہے وہ پروگرامز کے حوالے سے کیوں نہ ہو، چاہے وہ سیمینارز کے حوالے سے کو، کیا علامہ صاحب اس چیز کی کیا کمی نظر نہیں آ رہی ہے؟ اور کیا ہماری بہنیں جو ہیں، جو مائیں ہیں، جو بیٹیاں ہیں، کیا ان کو اس طرف نہیں آنا چاہیے؟ جی پیارے شاہ جی قبلہ، آپ نے بالکل درست فرمایا ہے۔ ہیومن رائٹس جس طرح رسول اعظم علیہ الصلوۃ والسلام نے تقسیم کائنات فرمائی ہے، اس جہان رنگبو میں شاید کہ کوئی علم کی دنیا کا مسافر یہ بتائے اور سمجھے کہ وہ جوان بیٹیاں ایک لمحہ تھا کہ زندہ درگور کر دی جاتی تھی۔ خواتین کو جو حقوق میرے اور آپ کے نبی علیہ السلام نے عطا فرمائے ہیں، شاید صبح قیامت تک ایسا نور اور ایسا امن اور ایسی رحمت اور ایسی مہربانی اور ایسے حقوق نہ پہلے کسی نے دیے تھے، نہ بعد میں کوئی دے گا۔ ہیومن رائٹس سب سے پہلے ہمارے آقا و مولا علیہ السلام نے عطا فرمائے، اور آج کی خواتین اسلام، مسلمان بیٹی، مسلمان جوان خاتون، مسلمان ماں، جب تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی شہزادی کونین کی سیرت منور کا مطالعہ نہیں کرے گی، وہ در بدر بھٹک کے، وہ در بدر بہک کے، وہ جگہ جگہ اپنے جسم کی نمائش کر کے اپنے آپ کو راندہ درگاہ کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑ رہی۔ چاہیے یہ کہ آج یونیورسٹیز میں، کالجز میں، سوشل میڈیا پر، سکولز میں شاہ جی قبلہ آج کل اپنے بڑے برادر کریم ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ جو چیئرمین ہیں دار ارکم سکولز پنجاب کے، ریجنل ڈائریکٹر ہیں، میں نے ان کی خدمت مبارکہ میں یہ عرض کیا کہ ہر سکول میں، درجنوں نہیں سینکڑوں سکولز میں آج کے دن یوم سیدہ کائنات منایا جائے، اور ٹیچرز مطالعہ کر کے اپنی بیٹیوں کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو سیرت فاطمہ الزہرا کا نور بانٹے۔ جب تک نور سیدہ فاطمہ سے ہم محروم رہیں گے، گلی کوچے میں کچرے کی طرح، گلی کوچے میں بیکار، گلی کوچے میں بے راہ روی کا شکار، ہر اعتبار سے ضائع زندگی کر رہے ہیں۔ آؤ اپنی بیٹیوں کو، کالجز میں پڑھنے والی کو، یونیورسٹیز میں پڑھنے والیوں کو،
ضرور دور جدید کی تعلیم دلوائیں۔ میرے شیخ العالم خواجہ عالم حضور خواجہ علاء الدین صدیقی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرمایا کرتے تھے، فرمایا ایک ہاتھ میں دنیا کی تعلیم ہو، ایک ہاتھ میں دین کی تعلیم ہو، فرمایا دونوں ہاتھوں میں جب دنیا اور دین کی تعلیم ہوگی تو منزل مدینہ شریف قریب ہوتی چلی جائے گی، اللہ کا عرفان ملتا چلا جائے گا۔ شاہ جی قبلہ یہ ایک طرفہ تماشا ہے، طوفان بدتمیزی ہے، یعنی حکومتی لیول پر اور ہر سطح پر ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خواتین کے حقوق بتائے ہیں، حضور علیہ السلام کا فرمان ہے تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والے کے لیے بہتر، گھر والی کے لیے بہتر ہے، اپنی گھر والے اللہ، اور فرمایا میں تم میں سب سے اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہوں۔ لہٰذا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی کونین آپ کی سیرت مبارکہ کے اور لٹریچر کی صورت میں، لیکچرز کی صورت میں آپ کو سلامی عقیدت پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اس عظیم الشان پلیٹ فارم کے ذریعے اس امت کی نوجوان بیٹیوں کو سیرت فاطمہ الزہرا کی روشنی سے منور کرنے کا بندوبست فرمایا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے اسلام کے نور سے کائنات کو جگمگا کے رکھ دیا ہے، اغیار ہوں یا اپنے، کافر ہوں یا مسلمان، بقا کی ضمانت رسول اللہ کے دین پر عمل پیرا ہونے میں ہی ہے، اور جس نے بھی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت و تعلیمات پر عمل کر لیا ہے وہ زمانے میں ممتاز ہو گیا ہے، وہ زمانے میں منفرد اور یکتا ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ہماری بیٹیوں کو اپنے حقوق کی طلب کرنے کی وہ کیفیت عطا کرے کہ پردہ بھی ہو۔ مجھے حدیثی بھی یاد آ گئی، میں آپ کی خدمت مبارکہ میں عرض کروں گا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے پوچھا، شاہ جی قبلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلام اللہ علیہ، شہزادی کونین سے پوچھا عورتوں کی سب سے اچھی صفت کیا ہے، کون سی ہے؟ تو حضرت سیدہ پاک نے فرمایا، عرض کیا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عورت کی سب سے اچھی صفت یہ ہے کہ یہ نہ کسی غیر محرم کو دیکھے، نہ کوئی غیر محرم اس کو دیکھے۔ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، اتنی عظیم شان بات سیدہ نے فرمائی ہے۔ اس معاشرے کا امن فاطمہ الزہرا بطول کی غلامی میں پوشیدہ ہے۔ جی بسم اللہ شاہ۔ ناظرین کو اس طرف لے کے آنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے علامہ صاحب آپ فرما رہے ہیں کہ سیدہ پاک نے کون سے مبارک کلمات فرمائے، شاید اگر اسی ایک ان کے فرمان پہ عمل کیا جائے تو ساری برائی ختم ہو گئی، ساری نحاستیں ختم ہو گئی، اور ہم ایک راہ سلوک پر اور حقیقت جو راہ طریقت ہے اس پر آ گئے۔ اور آج ہمارے معاشرے میں جو ہے نا کہ شاید اس پروگرام کی مناسبت وہ الفاظ نہیں ہے، لیکن میں ناظرین کو اس حوالے سے یہ باتیں عرض کر رہا ہوں تاکہ کیونکہ وہ سب جانتے ہیں اور اس طرف آئے کہ آج ہماری بہنیں، ہماری مائیں یہ کہے کہ میرا جسم میری مرضی، تو پھر سیدہ پاک کی وہ تعلیمات کہاں گئی؟ پھر آپ تاجدار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی انگشت دراز کر رہے ہیں۔ یہ وجہ یہی ہے کہ ہم نے اپنی اولاد کو سیدہ پاک کی تعلیمات سے دور کیا ہے۔ آج وہ ویسٹرن جو ہے نا کہ اسٹڈیز کو لے کے سامنے آ گئی ہیں، اور ان اسٹڈیز سے اس نے یہی سیکھا کہ شاید میرا جسم ہے، اس پہ میری مرضی ہے، جبکہ اگر بچپن سے ان کو سیدہ پاک کا نام اقدس ان کے کانوں میں مطلب سنایا جاتا، ان کی تعلیمات ان تک پہنچائی جاتی، شاید آج وہ مائیں، آج وہ بہنیں اس نتیجے پر نہیں پہنچی ہوتی جس نتیجے پہ آج پہنچی ہو۔ تو آج ہمارے اس پروگرام سے یہ درس جانا چاہیے قبلہ پیر صاحب کی وہ لوگ سیدہ پاک کی تعلیمات کی طرف آئے، جو اس طرف سے دور ہو گئے ہیں کوشش کرے واپس آئے، لیکن جو آنے والی نسل ہے، جو جن کی گھر میں اولادیں ہو رہی ہیں، جو ہماری نئی جنریشن ہے، وہ کم از کم یہ فریضہ اپنے کندھوں پر اٹھائے کہ ہم نے اپنی اولاد کی، اپنے خاندان کی بچیوں کو سیدہ پاک کی تعلیمات کو، جیسے آپ نے ریسنٹلی سیدہ پاک کے حوالے سے وہ کتاب لکھی ہے، تو ہمارے پلیٹ فارم سے ہم سے رابطہ کرے، ہم سے وہ PDF فارمیٹ میں لے جائے وہ کتابیں، وہ پرنٹ کروائے، ان کو اپنے جو ہے نا کہ گھروں میں رکھے، اور اپنے جو ہے نا کہ بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو سیدہ پاک کی تعلیمات سے آپ کیا فرماتے ہیں اس حوالے سے؟ کیا اس کی کیا ضرورت نہیں ہے اس وقت کی؟ کیا اہم ضرورت نہیں ہے؟ جی حضور، جی شاہ جی قبلہ، اصل میں لمحہ فکریہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی اولاد کی دنیا کی کامیابی کے لیے سارے جتن کیے، اپنی بیٹیوں کو اعلیٰ تعلیم دلوائی، میرا اتفاق ہے، کوئی اعتراض نہیں، لیکن کیا ہم نے اپنی اولاد کو
رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شہزادی کونین سلام اللہ علیہ کی تعلیمات سے روشناس کروایا، وہی اولاد جس کو آپ نے دنیا کی ساری تعلیمات دلوانے میں کامیابی حاصل کی، شاہ جی قبلہ مشاہدہ ہے، وہ اولاد اپنے ماں باپ کے سامنے سینہ تان کے کھڑی اور ماں باپ شرمندگی کے سر جھکا کر کسی صوفی، کسی درویش، کسی خطیب، کسی ادیب اور کسی پیر صاحب سے رابطہ کر کے پوچھ رہے ہیں کہ اولاد بڑی نافرمان ہے۔ سبب یہی ہے کہ ہم نے قرآن سے رشتہ توڑا، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ قرآن کا عملی نمونہ سیرت فاطمہ الزہرا ہے۔ میں آپ کو ایک بڑا خوبصورت تذکرہ مبارک سناتا ہوں جس سے پتہ چلے گا کہ ہماری کامیابی کی ضمانت کہاں ہے، ہماری دنیا اور آخرت کی نجات کی سند کہاں ہے۔ یہ عارضی جہاں ہے، اس جہاں میں عروج پانے والے، اس جہاں میں آبرو پانے والے صرف وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنا آپ اپنے نبی علیہ السلام کی شریعت اور نبی علیہ السلام کی تعلیمات پر سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ سیدہ فاطمہ سیدہ پاک بیمار ہو گئیں تو ساری رات بے چین تھیں، تو حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم بھی ان کے ساتھ ساری رات بیدار رہے۔ اذان فجر ہو گئی تو حضرت مولا علی شیر خدا مولا کائنات آپ تشریف لے گئے مسجد میں، واپس تشریف لائے تو ٹھنڈے پانی سے حضرت سیدہ پاک نے وضو فرمایا، وضو فرما کے نماز پڑھی اور پھر چکی پیس رہی ہیں۔ تو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت فاطمہ دیکھیے، تو آپ نے فرمایا اے سیدہ، اے فاطمہ، آپ آرام کر لیتی، آپ نے بخار کے باوجود، علالت طبع کے باوجود ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے نماز بھی پڑھی، اور اب آپ بندوبست کھانے کا بھی کر رہی ہیں، چکی پیس رہی ہیں۔ تو حضرت سیدہ پاک نے جو جواب دیا وہ سونے کے قلم اور پانی اور کاغذ اور قلم سے لکھنے والا ہے۔ حضرت سیدہ کائنات نے فرمایا یا علی المرتضی، اپنے خامد گرامی کی خدمت ناز میں فرمایا، عرض کیا کہ میں نماز سے اللہ کو راضی کر رہی ہوں اور یہ مشقت کر کے میں آپ کو راضی کر رہی ہوں۔ ساری رات عبادت، ساری رات ریاضت، ساری رات تلاوت، اور اس کے باوجود سارا دن خدمت، اور پھر مخلوق خدا کی خدمت، پھر امت رسول کے لیے دعائیں، اور پھر اللہ کے حضور آہوزاری، اور پھر اللہ کے حضور سجدہ ریزی، اور پھر شب بیداری، اور پھر دن میں تمام امور خانگی اس انداز سے نبھائے کہ صبح قیامت تک اگر کوئی خاتون، کوئی بیٹی، کوئی کلمہ گو بیٹی اگر نجات چاہتی ہے، اگر وہ اپنے گھر میں اطمینان چاہتی ہے، تو اسے شہزادی کونین کی غلامی میں آنا ہوگا، اور وہاں کی غلامی سرداری سے بھی افضل بھی ہے، اعلیٰ بھی ہے، برتر بھی ہے، والا بھی ہے۔ بے شک بے شک بے شک بے شک، قربان قربان، ماشاءاللہ۔ اللہ میں اکبر۔ آخر پر شاہ جی قبلہ حضرت سیدہ پاک بی بی فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا کی احسان و سخاوت کا ایک تذکرہ سنانا چاہوں گا، تاکہ پتہ چلے ہم نے کمانا سیکھا، ہم نے جمع کرنا سیکھا، ہم نے کھانا سیکھا، ہم نے پینا سیکھا، ہم نے پیٹ بھرنا سیکھا۔ ہاں، ہمارے اسلاف رسول اللہ علیہ السلام کی تعلیمات اور نبی الانبیاء علیہ السلام کی شہزادی نے بھوکے رہ کے کھانا کھلا کے کائنات کو بتایا ہے کہ کھانا کمال نہیں ہے، کھلانا کمال ہے۔ اللہ اللہ، خود فاقہ ہے اور دروازے پر سوالی آیا ہے اور اس کو پیٹ بھر کے کھلایا ہے۔ یہ فاطمہ الزہرا بطول سلام اللہ علیہا کی سیرت ہے، عظمت ہے، رفعت ہے، شان ہے، وراء الورا وجود ہے، جس کو شہزادی کونین کہا گیا ہے، جس کو فاطمہ زہرا بطول کہا گیا ہے، اور جس کو جنتی جوانوں کی ماں، جنتی جوانوں کے سردار کی اماں جان کہا گیا ہے، جو مولا علی کی زوجہ ہے اور رسول اللہ کی نور نظر لختے جگر ہے۔ پیارے شاہ جی، اگر آپ کی اجازت ہو تو احسان و سخاوت کا ایک واقعہ میں سنانا چاہوں گا۔ ضرور۔ ماشاءاللہ، ایک مرتبہ قبیلہ بنو سلیم کے ایک بوڑھے شخص بارگاہ رسول اعظم علیہ السلام میں پیش ہوئے اور رسول رحمت کا جلوہ مکھڑا والدہا دیکھ کر مشرف با اسلام ہوئے۔
हुजूर अलैहिस्सलाम ने दीन के जरूरी अहकाम व मसाइल बताए और फिर उनसे पूछा, क्या तुम्हारे पास कुछ माल भी है? उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम है अल्लाह की, बनु सुलैम के 3000 आदमियों में सबसे ज्यादा गरीब और मोहताज मैं ही हूं। तो नबी दो आलम नूरे मुजस्सम रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम अलैहिम रिदवान की तरफ देखा और फरमाया, तुम में से कौन इस मिस्कीन की मदद करेगा? इस्लाम तो खिदमत का दरस दे रहा है, इस्लाम तो भूखों को खिलाने का दरस दे रहा है, इस्लाम तो नंगों को पहनाने का दरस दे रहा है, इस्लाम तो दावत अमन दे रहा है, इस्लाम तो मोहब्बत और चाशनी को फरोग दे रहा है, इस्लाम तो मिस्कीन परवरी का दरस दे रहा है, इस्लाम तो यतीम परवरी का दरस दे रहा है, इस्लाम तो इंसानियत सिखा रहा है, इस्लाम तो इंसान को अजमतों का ताज अता कर रहा है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा की जानिब देखा, सहाबा समझ गए। हुजूर ने फरमाया, कौन इसकी मदद करेगा? सहाबा वो सहाबा है जिन्होंने अपना दिल और अपनी रूह और अपनी जान और अपनी नजर और अपनी रूह और अपनी जान हर शय अपने आका पर कुर्बान कर दी है, उनको सहाबी कहा गया है। जी हाँ, जानिसारानी मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे शादी किबला, एक सहाबी उठे, उन्होंने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशाद पर एक ऊंटनी उस नौ मुस्लिम को तोहफा पेश कर दी। अब मजलिस मुस्तफा है और वो जो कबीला बनु सुलैम के बूढ़े शख्स हैं उनका सर नंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसका सर कौन ढांपेगा? तो मौला अली उठे, शेर खुदा उठे, हैदर कर्रार उठे, खलीफा चहारम उठे, हजरत अलीयुल मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपना अमामा उतारा और उसके सर पर रख दिया और उसका सर ढांप दिया। अब हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कौन है जो इसकी खुराक का बंदोबस्त करे, कौन इसको खिलाए? हजरात गिरामी नाजरीन मोहतरम सिद्दीकी टीवी व नाजरीन गिरामी मर्तबत जनाबे शाहजी क़िबला दामत बरकातुहुल कुद्सिया के प्लेटफॉर्म से गुलामान सिद्दीकी अकबर के एक एक बहन, एक एक बेटी, एक एक माँ, एक एक बच्चा, एक एक बूढ़ा और सूफिया उलमा खुलफा सूफिया पीराने अज़ाम याराने मोहब्बत और तरीकत, सुनिए। अब सब सहाबा से पूछा गया तो किसी के घर में भी कुछ खाने को नहीं था, तो हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर अलैहिस्सलाम के उस मेहमान को चंद घरों में लेकर गए, तो फिर आखिर पर हजरत सैयदा के दरवाजे पर चले गए। अल्लाहु अकबर। खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दरवाजे पर पहुंचे, दरवाजा खटखटाया, सैयदा ने पूछा कौन है? तो हजरत सलमान ने सारा वाकया बयान किया और इल्तिजा की, सच्चे रसूल की बेटी, इस मस्कीन की खुराक को बंदोबस्त कीजिए। सैयदा आलम रज़ियल्लाहु अन्हा अब्दीदा होकर फरमाया, ए सलमान, खुदा की कसम आज सबको तीसरा फाका है। अल्लाहु अकबर। जनाबे हसन भूखे सोए हैं, जनाबे हुसैन को भूखा सुलाया है, लेकिन साहिब को खाली नहीं जाने दूंगी। जाओ ये मेरी चादर शमऊन यहूदी के पास ले जाओ और उससे कहो कि फातिमा बिनते मोहम्मद की ये चादर रख लो और उसके इवज इस मिस्कीन के लिए कोई जिन्स दे दो। हजरत सलमान आराबी को साथ लेकर शमऊन यहूदी जो बहुत बड़ा ताजर था वहां लेकर गए और उससे तमाम कैफियत बयान की। वो दरियाए हैरत में गर्क हो गया शाहजी किबला। उसकी समझ में नहीं आता था क्या दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो खुद भूखे रहकर दूसरों को खाना खिलाते हैं। सैयदा आलम की पाकीज़ा किरदार को उस पर ऐसा असर हुआ कि वो बेख्तियार पुकार उठा, ए सलमान गवाह हो जाओ, खुदा की कसम ये वही लोग हैं जिनकी खबर तौरात में दी गई। मैं तुमको गवाह रहना, तुम गवाह रहना, गवाह बना रहा हूं। मैं फातिमा बिनते मोहम्मद यानी मोहम्मद पर ईमान लाया। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसके बाद कुछ गल्ला हजरत सलमान को दिया और चादर भी सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को वापस भेज दी। वो सैयदा के पास वापस तशरीफ लाए। उन्होंने अपने हाथ से अनाज पीसा, अपने हाथ से चक्की पीसी, जल्दी से आराबी के लिए रोटियां पकाकर हजरत सलमान को दी। उन्होंने कहा है मेरे आका की लखते जिगर, इनमें से कुछ बच्चों हसन हुसैन के लिए भी रख लीजिए। तो जो सैयदतुन निसा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया वो जरा दिल के कानों से सुनना भी और लिख भी लेना। आप फरमाती हैं, सलमान जो चीज मैं राह खुदा में दे चुकी वो मेरे बच्चों के लिए जायज नहीं है।
अल्लाह अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत सलमान रोटियां लेकर हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो रोटियां आराबी को दी। फिर हजरत फातिमा ज़हरा के घर तशरीफ लाए और उनके सर पर दस्ते शफकत फेरा, आसमान की तरफ देखा और दुआ की, ए बारे इलाह, फातिमा ने बच्चों को भूखा सुनाकर तेरे बंदे की खिदमत की है, इससे राजी रहना, इससे राजी रहना, इससे राजी रहना। यारा ने मोहब्बत और तरीकत ये है वो एसार, ये है वो सीरत फातिमा पाक, जिसके सदके में मैं और आप जीना और जिसके सदके में मेरी और आपकी बख्शिश है। आइए अपनी औलाद को शादी किबला फकीर नातवा ने अपने शेख रहमतुल्लाह अलैह की तवज्जो हुजूर सैयदी सानदी आकाई मौलाई ख्वाजा पीर मोहम्मद अलाउद्दीन सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह की तवज्जो से कुछ चंद साल कबल एक सीरत फातिमा ज़हरा बतूल रज़ियल्लाहु तआला अन्हा पर चंद सफ़े तहरीर किए और हमारे एक माजी सरकार है जिन्होंने 2 करोड़ मरतबा दूषी पढ़ ली और कई बार रहमत आलम का दीदार कर चुकी हैं। इस किताब के पढ़ने के बाद अत्तहियात में अस्सलामु अलैका युहन्नबी पढ़ा, वालेकुम अस्सलाम का जवाब सुना और फिर वक्ते सहर नमाज के बाद महवी आराम हुई तो सैयदा पाक की भी जियारत हो गई, रसूलुल्लाह की भी जियारत हो गई। पता ये चला उनके जिक्र की बरकतें ही इतनी है। आज की जो नौजवान बेटियां हैं, जो बच्चे हैं, जो बाजियां हैं, जो माएँ हैं, वो आओ सीरत फातिमा ज़हरा उनके जिक्र पाक से अपने घर भी मुनव्वर करो, रोशनी भी पैदा करो और बख्शिश की सनद भी हासिल करो। जी हाँ, मोहब्बत से उनका जिक्र करने वाले के लिए हिजाब उठा दिया जाता है और उनकी निगाहों को दो आलम के सुल्तान की शहजादी का भी जलवा दिखा दिया जाता है। अल्लाह मेरी आजिज़ी को कबूल फरमाए। अल्लाह क़िबला पीर साहब, आपका बहुत शुक्रिया और अल्लाह करीम करे उसी पाक हस्ती, जिस पाक हस्ती का तज़किरा हो रहा था, उन्हीं की सदके वही आपकी ये काविश कबूल और मंजूर फरमाए, क्योंकि हम भिखारी हैं, हम किसी को कुछ दे नहीं सकते, देने वाले वही है, उनके सदके हम जो है ना खा पी भी रहे हैं, जिंदगी भी गुजार रहे हैं, उन्हीं के सहारे हम कब्र में भी जाएंगे। तो वही आपको हर हवाले से, दुनिया आखिरत के हवाले से अजर अता फरमाए। मैं चाहता हूँ कि वक्त इफ्तारी का बड़ा करीब है, मुख्तसर उनके ही सदके दुआई कलिमात मुझ गुनाहगार के लिए भी और हम सब दुआ हुजूर आप फरमाएंगे, शाहजी सरकार दुआ आप फरमाएंगे। आप दुआ फरमाएं, आप हमारे सर के ताज हैं कबिला, आप मैं खादिम, मैं आपके जूतों का नौकर। दुआए खैर, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल मुकर्रमीन व औलियाए उम्मतिही व उलमाए मिल्लति अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ए पाक परवरदिगार, गुलामान सिद्दीक अकबर इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से और सिद्दीकी टीवी पर आज तेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी कौनैन का जिक्र मुबारक यौम विसाल की मुनासबत से हुआ। ए करीम अल्लाह इसे कबूल फरमा के हमारे लिए वसीला बख्शिश फरमा। जो बीमार हैं सैयदा पाक के सदके, उनके जिक्र के सदके उन्हें शिफा अता फरमा। जो ला औलाद है उन्हें औलाद नरीना अता फरमा। या अल्लाह करीम जो बेरोजगार है उन्हें रोजगार अता फरमा। मकरूदों को बारे कर्ज से खलासी अता फरमा। सब पाकिस्तानियों पर, पूरे आलम इस्लाम पर करम फरमा। अल्लाह करीम हर मुसलमान की मदद फरमा। अल्लाह इलाहुल आलमीन सबके घरों में खैर बरकत नाज़िल फरमा। खुदाया बहक़ बनी फातिमा के बर कौल ईमा कुनी खातिमा, अगर दावत मरद कुनी बर कबूल, मनो दस्तो दामाने आले रसूल व सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही करीम। या अल्लाह अपने करम से, अपने फजल से मेरे हज़रत साहब क़िबला आलम ख्वाजा पीर मोहम्मद अलाउद्दीन सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह से मोहब्बत करने वाले, करने वालियां आलम इस्लाम में जहां जहां मौजूद है, हज़रत साहब की औलाद पाक, हज़रत साहब की मोहब्बत में गिरफ्तार तमाम बंदगाने खुदा और तमाम खुलफा, तमाम उलमा सुलहा और बिलखुसूस हुजूर क़िबला शाह अरफात नक्शबंदी मुजद्ददी सिद्दीकी दामत बरकातुहुल आलिया को सेहत वाली उम्र खिजर और तमाम पीर भाइयों की अल्लाह खैर फरमा। कुल उम्मत रसूल पर निगाह करम फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही करीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आपका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह मिलते हैं आपसे दोबारा। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। जी नाजरीन, हमारे साथ हज़रत अल्लामा क़िबला पीर मोहम्मद अली यूसुफ सिद्दीकी नक्शबंदी मुजद्दिदी दामत बरकातुहुल आलिया, जो कि जिन्होंने आज हज़रत सैयदा पाक की मुबारक सीरत से, उनकी तालीमात से हम सबको नवाजा। अल्लाह करीम उनको जज़ाए खैर अता फरमाए और हम सबको
सीरत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा ताहिरा तय्यबा सलामुल्लाह अलैहा की इन तालीमात पे अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। और खासतन जिस किताब का जिक्र क़िबला पीर साहब ने किया, वो किताब इंशाअल्लाह ताला मैं आपको इसी पेज पे जो है कि हमारा ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर दूंगा, उस पर आप मैसेज करके वो किताब हासिल कर सकते हैं। अपने घरों में अपने बच्चों को, अपनी बहनों को, और हो सके तो दूसरों को भी तकसीम करें और दूसरों को भी तरगीब दिलाए इस तरफ की। हाँ, एक वाहिद जरिया है बचने का, वो सैयदा पाक सैयदा फातिमा ताहिरा तय्यबा जाहिदा सलामुल्लाह अलैहा की तालीमात हैं। आप सबको का ये प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। कोशिश किया करें प्रोग्राम के दौरान और उससे पहले भी इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफिद हो जाए। इंशाल्लाह मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए दीजिए अपने मेज़बान शारफा सिद्दीकी को इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।